अस्सलाम वालेकुम, मैं अनीला और इस वक़्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ असीर इश्क के 30 एपिसोड के पार्ट 1 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर किया करें, मुझे बताया करें कि आप लोगों को मेरी नॉवल कैसी लग रही है। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। हिस्सा अव्वल। आलियान ने कमरे का क्या हाल करके रखा है? बेला के कमरे में दाखिल हो बेला कमरे में दाखिल हुई तो सारी चीज़ें इधर-उधर बिखरी पड़ी थी। आलियान कमरे में मौजूद न था। वो कमरा सेट करने लगी। जब भी उसका शिफॉन का दुपट्टा बार-बार उसके जिस्म से सरक जाता था, तो इसलिए उसने अपना दुपट्टा उतार कर वहीं चेयर पर रख दिया। फिर अपने काम में मसरूफ़ हो गई। आलियान वॉशरूम से बाहर आया तो बेला को देखकर उसके 14 तबक रोशन हुए थे। बेला नीचे झुककर चीज़ें समेट रही थी, जबकि उसकी कमीज़ का गला ढलक रहा था, जिसे देखकर आलियान के होश उड़े थे। आलियान, तुमने कमरे का क्या हाल कर रखा है? बेला ने बेध्यानी में कहा। वो इस बात से मुतमईन थी कि आलियान को तो कुछ नज़र नहीं आता है, सो वो अपने काम में ही मसरूफ़ रही। आलियान छोटे-छोटे कदम लेता बेला की जानिब बढ़ा। चेयर से दुपट्टा लेकर बेला के दोनों बाजुओं को थाम कर उसे उठाया। मेरी जान, इतनी लापरवाही अच्छी नहीं होती। ऐसे तो तुम मुझे पागल कर दोगी। इसलिए कहते हैं, एक उम्र के बाद लड़कियों को दुपट्टा पहनना चाहिए। ये कहता आलियान ने उसके सीने पर दुपट्टा डाल दिया। कि क्या मतलब? तुम्हें सब दिखाई दे रहा है? बेला ने अचंभे से पूछा। वो अपनी आंखें फाड़े मुकाबिल को हैरतज़दा नजरों से देख रही थी। आलियान ने इस बात में सर हिला दिया। क्या वाकई? ओह आलियान, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए। ये कहती बेला बेसाख्ता उसके सीने से जा लगी। ज़हरान की पूरी रात रानीम को ढूँढने में गुज़र चुकी थी, लेकिन उसे रानीम कहीं ना मिली। वो रानीम की खुशबू को महसूस करके उसे ढूँढ सकता था, लेकिन उसे दूर-दूर तक रानीम की खुशबू महसूस तक नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से वो खुद को बेबस और लाचार महसूस कर रहा था। सरदार सुलेमान ने महल के तमाम दरोगा से पूछताछ की, लेकिन किसी ने भी रानीम को कहीं जाते नहीं देखा था। सरदार सुलेमान कबीले के काबिल दरोगा को रानीम को ढूंढने में लगा दिया था। आई एम सॉरी। बेला ने कुछ बेला आलियान से कुछ दूर होकर शर्मिंदा सी बोली। इसकी ज़रूरत नहीं है बेला। मैं जानता हूँ तुम मुझसे कितना प्यार करती हो। तुम्हें शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है। आलियान, मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ। बेला खुशी से चहक कर बोली। हाँ, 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 वो तो तुम्हारे चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा है मेरी जान। आलियान का उसे जान कहकर मुखातिब करने पर बेला ने शर्मा कर दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। बेला, इस चेहरा को बेला, इस चेहरे को मुझसे न छुपाओ। इसे देखकर मुझे सुकून मिलता है। जब से तुमसे मोहब्बत हुई है, आज पहली बार तुम्हें इस नज़रिए से देख रहा हूँ। तुम्हारे चेहरे पर मेरी मोहब्बत की कहानी लिखी है बेला। आलियान ने उसके दोनों कलाई थाम कर बहुत ही नज़ाकत से उसका हाथ चेहरे से हटाया। पलकों की बाढ़ हया से ज़मीन की सिमत झुकी थी। चेहरे पर शर्म की लाली थी। बेला, मुझसे मोहब्बत करती हो? आलियान ने दानिस्ता तौर पर इस्तफसार किया। बेला ने
اسبات نے سر ہلایا تو آلیان نے اسے اپنی باہوں میں بھینچ لیا۔ ابیر، ابیر، کہاں ہو؟ باہر نکلو۔ زہران تن فن کرتا ابیر کے گھر پہنچا تھا۔ سردار سلیمان اور ملکہ جن بھی اسے روکنے کی غرض سے اس کے پیچھے پیچھے آئے۔ کیا بات ہے بڑے بھائی، اتنا شور کیوں مچا رہے ہو؟ ابیر پرسکون انداز میں گویا ہوا۔ رحیم کہاں ہے؟ زہران نے دھاڑنے کے انداز میں استفسار کیا۔ مجھے کیا پتا، تم مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ ابیر، میرے سامنے بننے کی کوشش مت کرو، مجھے پتا ہے رانی کو تم نے ہی چھپایا ہے۔ ہاں ہاں ہاں، لو سن لو بات تمہاری۔ تمہاری بیوی کو بھلا میں کیوں چھپاؤں گا؟ ویسے بڑے افسوس کی بات ہے زہران، تم سے ایک رات بھی تمہاری بیوی سنبھالی نہیں گئی۔ ابیر نے زہران کا تمسخر اڑاتے ہوئے کہا۔ بکواس بند کرو اپنی، ورنہ ابھی تمہاری حلق سے زبان کھینچ لوں گا۔ زہران نے مقابل کا گریبان پکڑ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں گڑائے غضبناک لہجے میں بولا۔ بات سنو زہران، اپنے حدود میں رہو، بہت برداشت کر لیا تمہاری، اب مزید نہیں کروں گا۔ اور ویسے بھی تمہارے پاس ثبوت ہے کہ میں نے رانیم کو غائب کیا ہے؟ ابیر نے اپنا گریبان زہران کے ہاتھوں سے آزاد کروا کر کہا۔ ثبوت کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے 100% یقین ہے کہ رانیم کو تم نے ہی غائب کیا ہے، ورنہ اور بھلا کس کی مجال ہے کہ سردار سلیمان کی بہو پر ہاتھ ڈالے؟ پہلے ثبوت پیش کرو، اس کے بعد الزام عائد کرتے رہنا، سمجھ آئی ہے؟ ابیر، میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا، بتاؤ میری رانی کہاں ہے؟ زہران یہ کہتا اس پر جھپٹا تھا۔ زہران، چھوڑو اسے، وہ صحیح کہہ رہا ہے، جب تک ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوگا ہم کسی پر بہتان نہیں لگا سکتے۔ سردار سلیمان جو ابھی گھر کے اندر داخل ہوئے تھے، انہوں نے دونوں کو چھڑواتے ہوئے کہا۔ بابا حضور، میں جانتا ہوں اسی نے میری رانی کو کہیں چھپایا ہے، میں اس کی مہک تک محسوس نہیں کر پا رہا۔ واہ واہ، کیا بات ہے بیٹا زہران تمہاری، پہلے تو تم نے چپ کے نکاح کر لیا اور تمہاری بیوی کہیں بھاگ گئی ہے تو میرے بیٹے پر بہتان لگا رہے ہو۔ آئلہ خاتون شور کی آواز سن کر اپنے کمرے سے باہر نکل آئی تھی۔ والدہ، وہ خود نہیں بھاگی ہے، وہ ایسی نہیں ہے، میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں۔ ابیر نے فوراً کہا۔ بیٹا، تم تو چپ ہی رہو، نہ جانے کیا جادو کیا ہے اس انسانی لڑکی نے تم پر کہ اس کے خلاف کچھ سننا پسند نہیں کرتے۔ آئلہ خاتون، ہم جانتے ہیں ہم نے تمہیں نکاح کی دعوت نہیں دی، لیکن اس کی ٹھوس وجہ تھی، ہم نہیں چاہتے تھے کہ دونوں بھائیوں کے بیچ فساد برپا ہو۔ ملکہ جن سمجھانے کے غرض سے آئلہ خاتون سے مخاطب ہوئی۔ حائمہ خاتون، آپ تو یہ بات نہ ہی کرے تو بہتر ہوگا، میں بہت اچھی طرح سے واقف ہوں کہ آپ کتنی فتنہ باز ہیں۔ فتنہ باز میں ہوں یا تم؟ ہمیشہ سے تم نے فساد پیدا کیا ہے، پہلے عثمان بھائی اور سلیمان کے درمیان فساد پیدا کرتی رہی، اور اب تم زہران اور ابیر کو اپنا نشانہ بنا رہی ہو۔ جب سے شادی کر کے آئی ہو ہمارے سینے پر مونگ ڈلنے کے لیے تیار ہو، جب سے سلیمان سرداری کے منصب کے حقدار بنے ہیں، تم نے ہمارا سکون غارت کر کے رکھ دیا ہے۔ ملکہ جن بھی غصے میں بولی جا رہی تھی۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو میری ناول کیسی لگتی ہے۔ تو شام میں ملتے ہیں پارٹ 2 کے ساتھ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔
اللہ حافظ.